बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान मियां फ़हीम अज़ीम। नाज़रीन, पूरे मुल्क में इलेक्शन के लिहाज से गहमा गहमी जारी है। जो उम्मीदवारान हैं वो अपनी अपनी कैंपेन में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं और अपने वोटर तक पहुंचने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। आज हम मौजूद हैं रावलपिंडी के हल्का PP 18 में। यहाँ पे जो उम्मीदवार हैं वो राजा अदनान है अल मारूफ दाना साहब, जो कि नौजवानों की एक आवाज़ हैं और नौजवानों में मकबूल हैं। इनका इंतखाबी निशान जो है वो मोर है। आज़ाद सीट से ये यहाँ पे कंटेस्ट कर रहे हैं सिलेक्शन को। इनसे पूछेंगे कि अगर अल्लाह ताला ने इनको कामयाबी दी तो वो अपने हल्के की आवाम के लिए क्या क्या इकदाम उठाएंगे और उसके बाद इनकी कैंपेन कैसी जा रही है और नौजवान इनके साथ कितना साथ दे रहे हैं, बुजुर्ग कितना साथ दे रहे हैं और यहाँ अहले इलाका जो इनके मोहल्लेदार हैं वो इनके साथ कितना ताउन कर रहे हैं। राय साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी आप ठीक है? जी, अल्लाह का करम है। सबसे पहले मुझे बताइएगा आपकी कैंपेन कैसी जा रही है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, कैंपेन हमारी जोरों शोरों से जा रही है। ठीक हो गया। लोगों का बड़ा अच्छा रिस्पांस मिल रहा है हमें। राय साहब, आपको लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और आपका बचपन ज़ाहिर सी बात है ऐसी जगह पे गुजरा है और जवानी भी यहीं पे आपकी गुजरी है। लोग आपसे एक एक वालिहाना मोहब्बत करते हैं। उसका समर जो है वो आप क्या समझते हैं इलेक्शन वाले दिन आपको मिलेगा? इंशाल्लाह ताला जी, वैसे भी जो आजकल माहौल चल रहा है, लोग सियासी जमातों से तंग आ चुके हैं। आज़ाद हैसियत से जितने भी कैंडिडेट्स कंटेस्ट कर रहे हैं उनको वैसे भी लोग गुड वेलकम कर रहे हैं और इंशाल्लाह मुझे अपने हलके के अंदर जितने भी लोग हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा मुझे इस वजह से भी अप्रिशिएट किया कि मैं इनके बीच में से हूँ और इनके मसाइल, जैसे ये लोग मसाइल से गुजरे उसी तरह मैं भी मसाइल से गुजरूँ। तो जो इंसान मसाइल को समझता हो खुद उसे आगे आना चाहिए। राय साहब, मुझे ये बताइएगा कि आपको मुख्तलिफ जमातों की तरफ से भी ऑफर हुई थी कि आप उनके जो है तरफ से इलेक्शन में जाएं और इलेक्शन लड़ें, लेकिन आपने आज़ाद हैसियत से लड़ने का फैसला कर, इसकी कोई ख़ास वजह? असल में फ़हीम भाई, आपको पता है पिछली दफ़ा भी मैंने इलेक्शन लड़ा और वो मेरा पहला एक्सपीरियंस था। और दूसरी जो सियासी जमातें हैं उसका साइड इफ़ेक्ट भी कुछ आते हैं आपको इलेक्शन लड़ते हुए, क्योंकि जो पहले जमातें हैं, जो मकबूल जमातें हैं, वो हुकूमत में आके डिलीवर नहीं कर सकी कुछ। सही। तो आज़ाद हैसियत से इस वजह से भी इलेक्शन लड़ रहा हूँ कि हमारे अपने भी कुछ नज़रियात हैं जो किसी के साथ उस तरह सियासी अमानगी हमारी आज तक नहीं हो सकी। इस वजह से आज़ाद हैसियत से मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ और इंशाल्लाह ताला खैर करे, अगर जीत के तो फिर देखेंगे। राय साहब, आपको क्या उम्मीद है कि यहाँ की आवाम जो है PP 18 की वो आपको रिस्पांस तो अभी तक बहुत अच्छा दे रही है बकौल आपके कि आप जहाँ जहाँ कंपेन करने जा रहे हैं लोग बहुत प्यार कर रहे हैं जी। इलेक्शन डे वाले दिन क्या आपके पास इतनी मजबूत टीम है कि वो वोटर्स को घरों से निकाल सके? क्योंकि जैसे हालात जा रहे हैं ऐसा लग नहीं रहा कि टर्नओवर उस तरह का आएगा। असल में जैसे आपको पता है कि आजकल नौजवानों का दौर है, तो मैं तो स्टूडेंट लाइफ से स्ट्रगल कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ नौजवानों का एक बहुत बड़ी सपोर्ट है मेरे साथ नौजवानों की। तो नौजवान जो है वो आपको पता है ज़्यादा एनर्जेटिक भी होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरे जो नौजवान दोस्त साथी हैं इंशाल्लाह लोगों को घर से लेकर भी आएंगे, वोट भी पोल करवाएंगे इंशाल्लाह ताला। ऐसे मुझे ये बताइएगा कि आपका ताल्लुक एक मुतवस्सित तबके से है और इलेक्शन में बहुत ज़्यादा अखराजात होते हैं, जी। वो आप कैसे इनको कवर कर रहे हैं? क्या दोस्त आपके साथ चल रहे हैं या क्या सिस्टम है जो आप इतने बड़े हल्के को कवर कर रहे हैं? असल में फ़हीम भाई, मैं इसीलिए इलेक्शन लड़ रहा हूँ कि ये जो ट्रेंड है इलेक्शन का, जो इतना मुश्किल अखराजात का इन्होंने ट्रेंड बना रखा हुआ है, उसको भी चेंज किया जाए कि एक वर्कर आदमी जो काम करता है, लोगों के साथ कीप इन टच रहता है, जब उसकी बारी आती है आगे आने की तो वो सरमाए की वजह से पीछे रह जाता है। अब उसकी सारी वर्किंग जो है वो एक सरमायादार जो है वो लूट के ले जाता है, क्योंकि उसको हर इलाके के अंदर, हर वार्ड के अंदर, हर यूसी के अंदर वर्कर लोग चाहिए होते हैं जिसके साथ लोग मेल जोल में हों, जिसके साथ लोग चाहने वाले हों जिसके। तो वो वर्कर लोगों को उठा लेते हैं जो सरमायादार होते हैं, सरमाया खर्च कर। वो वैसे आम दिनों में सरमायादार लोगों के साथ कीप इन टच नहीं होते। वो मेरे आप जैसे और जो लोगों के साथ राब्ते में होते हैं, अवामी लोग, वो उनसे राब्ते करते हैं। तो मेरे साथ मेरे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे दोस्तों ने मुझे चार्ज किया कि इस ट्रेंड को चेंज किया जाए। हम इंशाल्लाह ताला कम अखराजात में तगड़ा इलेक्शन लड़ेंगे इंशाल्लाह। और दोस्तों की अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा सपोर्ट है और कईयों ने दफ्तर हाजिर किए, कईयों ने खुद फ्लैक्स लगाए। खर्चे का हमें पता भी नहीं चल रहा कि कौन कौन खर्चा कर रहा है, खुद ही लोग
جو ہے نا دوست ساتھی جو ہیں وہ اس میں حصہ لیں۔ رائے صاحب، مختلف جماعتوں کے پلیٹ فارم سے جو لوگ PP 18 کا الیکشن لڑ رہے ہیں، حالانکہ وہ بہت بڑی بڑی جماعتوں سے آئے ہیں عوام میں اور ان کے ووٹ سے وہ اپنی سیٹیں لیں گے، لیکن سننے میں یہ آیا ہے کہ لوگ آپ سے بہت زیادہ سب جماعتوں کے رابطے میں ہیں اور وہ آپ کی منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ مہربانی کر کے آپ ہمارے حق میں دستبردار ہو جائیں۔ یہ کہاں تک صداقت ہے اس بات میں، کتنی حقیقت ہے، اس کے بارے میں ذرا بتائیے گا۔ جی اسی طرح یہ ہے، بہت ساری سیاسی جماعتوں کے کارکن میرے پاس آ رہے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں اور ہم ان کو لے کے ہیں، جو میں نام تو نہیں لوں گا، ٹھیک ہو؟ کہ جو کینڈیڈیٹس کنٹیسٹ کر رہے ہیں بڑی جماعتوں سے ٹکٹ لے کے کہ آپ وڈرا کریں۔ تو میں نے ان کو یہ جواب دیا ہے کہ میرے ساتھ میرے دوست، میرے علاقے کے لوگ، اس حلقے کے لوگ جو چل رہے ہیں، میں ان کا اور اپنے ضمیر کا سودا نہیں کر سکتا آپ کے ساتھ۔ بالکل صحیح۔ آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ ان کے پاس تو سرمایہ الیکشن لڑنے کے لیے اور وہ لگا بھی رہے ہیں، نظر بھی آ رہا ہے، آپ کے پاس کیا اتنا سرمایہ موجود ہے؟ فہیم بھائی، مولا کا فرمان ہے کہ دنیا میں وہ شخص امیر ترین ہے کہ جس کے دوست اس کے ساتھ مخلص ہوں، بے شک۔ اور میرے پاس یہ بہت بڑا سرمایہ ہے کہ مجھے مخلص دوست اللہ تعالیٰ نے دیے۔ وہ تو آپ کی کمپین میں نظر بھی آ رہا ہے کہ آپ کے دوست جو ہے وہ ماشاءاللہ جس جوگے بھی ہیں اس کیپیسٹی میں بہت اچھی کمپین کر رہے ہیں وہ آپ کی، اور آپ کا خاص طور پہ جو میں پہلے 2 بار کہہ چکا ہوں کہ نوجوان جو نسل ہے وہ ایک نوجوان لیڈر کو پسند کرتی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے علاقے کے لوگ آگے آئیں۔ آپ یہ بتائیے کہ اللہ تعالیٰ اگر آپ کو کامیابی دیتا ہے 8 فروری کے الیکشن میں، اس کے بعد آپ کا پہلا منشور کیا ہے؟ آپ یہاں کے لوگوں کے لیے کیا کیا اقدامات اٹھانے کی کوشش کریں گے؟ بہت زبردست بات ہے جی، اصل بات یہی ہے، ہمارے جو آج کل سیاسی مول معاشرہ چل رہا ہے، اصل میں انسان سیاست کرتا ہے معاشرے کی بہتری لانے کے لیے، جو اس کے پاس نظریات ہوتے ہیں ان کو عملی طور پر ایک معاشرے پہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے سیاست میں آتا ہے۔ تو میرے پاس جو میرا مین منشور کہہ لیں آپ، جو میرا جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ ہم بنیادوں کو پکڑیں۔ انسان کوئی کسی بھی عمارت کو اگر اس میں اندر بنیادی طور پر خرابیاں آ چکی ہیں تو اوپر سے اس کی ٹپ ٹاپ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں آتا۔ ہمارے پاس جو بنیادی مسئلہ ہے ہمیں سب سے بڑا، گلیاں شلیاں، قبرستان، پانی، یہ سب سیکنڈری چیزیں۔ بالکل صحیح۔ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس تربیتی پلان نہیں، ہمارے اداروں کے اندر، اسکولوں کے اندر، انسٹیٹیوشنز کے اندر ایکیڈیمک سسٹم جو ہے وہ ہمارا بڑا کمزور ہے۔ کمزور اس وجہ سے ہے کہ ان کے پاس جدید علوم پڑھائے جا رہے ہیں لیکن تربیت کے اوپر فوکس نہیں۔ یعنی اب جتنے معاشرتی نظام ہمارا بہت کمزور ہے۔ جی اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح دی تو انشاءاللہ تعالیٰ جو میں آواز اٹھاؤں گا اپنے لوگوں کے لیے، وہ صرف ایک حلقے کی آواز نہیں ہوگی، وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس پورے معاشرے کے لیے آواز ہوگی، اس تربیتی نظام کو بدلا جائے خدا را۔ کیونکہ دیکھیں یہ جو لوگ جن سے ہم کلیم کرتے ہیں کہ جی صحیح کام نہیں کر رہے عہدوں پر بیٹھ کر، ان کا قصور نہیں ہوتا، وہ جیسی تربیت لے کے آئے ہوئے ہوتے ہیں جس معاشرے کے اندر، جیسی وہ اس کے عکاسی کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر ہم اپنے ملک کو ایسے بچے دیں گے جو تربیت یافتہ بچے ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ نظام، یہ ملک کا سسٹم خود بخود بدل جائے گا۔ اب ایک چیز پر فوکس کرنا کہ یہ گلی پکی ہو جائے، یہ قبرستان مل جائے، یہ سیکنڈری چیزیں، بنیادی چیز جب وہ بندے بیٹھے ہوں گے یہ خود بخود سارے کام وہ کریں گے۔ وہ میں بنیاد پر کام کرنا چاہتا ہوں اور میں تعلیمی نظام کے حوالے سے کام کرنا چاہتا ہوں۔ راہیل صاحب، آپ 8 فروری کے دن کے لیے اپنی ماؤں، بہنوں، بزرگوں کو اور اپنے ووٹروں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ 8 فروری کے دن کے لیے میں تمام تر پاکستانیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ گھروں سے نکلیں، اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں اور اس بندے کو ووٹ دیں جو ووٹ کا مستحق ہے۔ یہاں پر لوگ یہ ٹرینڈ چلا رہے ہیں کہ جی ووٹ فلاں پارٹی کا، ووٹ فلاں پارٹی کا۔ اگر ایک پارٹی کسی ایسے آدمی کو ٹکٹ دے دیتی ہے جو اس کے قابل نہیں ہے، اس اہل نہیں ہے اس سیٹ کے لیے، تو اس کو ووٹ خدا را مت دیں، ووٹ ایسے شخص کو دے جو اس کے لیے قابل اور اہل ہو۔ یہ بہت بہت شکریہ آپ کا راہیل صاحب، ہمیں اپنے قیمتی وقت میں سے وقت دینے کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ ناظرین، میں آخر میں آپ کو یہی کہوں گا کہ ایسے لوگوں کا انتخاب کیجئے جو بعد میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں اور آپ کی پہنچ میں ہوں۔ ایسے لوگوں کو خدا را ووٹ نہ دیجئے کہ بعد میں جن کو آپ ڈھونڈتے پھریں اور وہ آپ کو شکل دکھانے سے بھی جائیں۔ اپنے علاقے کے لوگوں کو پرموٹ کریں، عمران صاحب کو ووٹ دے کر کامیاب کیجئے۔ اور یہ ایک ایسی شخصیت ہیں، نوجوان ہیں،
ولولہ ہے، جوش ہے، اور آپ کے لیے دن رات ہمہ وقت یہ محنت کرنے میں مصروف ہیں اور مزید کریں گے۔ اگر آپ ان کو کسی اچھی جگہ پہ لے آئیں گے تو مجھے امید ہے کہ یہ آپ کی امیدوں پہ پورا اتریں گے اور انشاءاللہ آپ کے لیے بہتری اور آپ کے اگلے مستقبل کو سنوارنے کی کوشش کریں گے۔ اپنے میزبان میاں فہیم عزیز کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ زندہ باد۔